अल्लाह ताला के 8 सबसे ताकतवर नाम मानी के साथ। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह, अल कादिरु या अल्लाह। अर्रहमानु या अल्लाह, अल मालिकु या अल्लाह, अल कुद्दूस या अल्लाह, अल अजीज या अल्लाह, अल जब्बार या अल्लाह, अल वह्हाब या अल्लाह, अल मुहैमिन या अल्लाह।
القادر يا الله الرحمن يا الله الملك يا الله القدوس يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله الوهاب يا الله المهيمن يا الله القادر يا الله الرحمن يا الله الملك يا الله القدوس يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله الوهاب يا الله المهيمن يا الله القادر يا الله الرحمن يا الله الملك يا الله القدوس يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله الوهاب يا الله المهيمن يا الله القادر يا الله الرحمن يا الله الملك يا الله القدوس يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله الوهاب يا الله المهيمن يا الله القادر يا الله الرحمن يا الله الملك يا الله القدوس يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله الوهاب يا الله المهيمن يا الله القادر يا الله الرحمن يا الله الملك يا الله القدوس يا الله العزيز يا الله الجبار يا الله الوهاب يا الله المهيمن يا الله القادر يا